आपके रूबरू है मुसाहिम नंबर 29। आप पढ़ेंगे पहला सवाल, वस्अलहुम अनिल क़र्यतिल्लती कानत हाज़िरतल बहर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वस्अलहुम अनिल क़र्यतिल्लती कानत हाज़िरतल बहर इज़ यअदून फिस्सब्त इज़ तअतीहिम हीतानुहुम यौम सब्तिहिम शुर्अन व यौम ला यस्बितून ला तअतीहिम कज़ालिक नब्लूहुम बिमा कानू यफ़्सुक़ून। वइज़ क़ालत उम्मतुम मिन्हुम लिम तअज़ून क़ौमन इल्लाहु मुहलिकुहुम औ मुअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदा क़ालू मअज़िरतन इला रब्बिकुम वलअल्लहुम यत्तक़ून। फलम्मा नसू मा ذुक्किरू बिही अंजयना الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. फलम्मा अतौ अम्मा नुहू से एक मरतबा दोबारा। फलम्मा अतौ अम्मा नुहू अन्हु क़ुल्ना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। बस। दूसरा सवाल, क़ालत इन्नल मुलूक इज़ा दख़लू क़र्यतन अफ़सदूहा वजअलू अइज़्ज़ा। क़ालत इन्नल मुलूक इज़ा दख़लू क़र्यतन अफ़सदूहा वजअलू अइज़्ज़ा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ालत इन्नल मुलूक इज़ा दख़लू क़र्यतन अफ़सदूहा वजअलू अइज़्ज़त अहलिहा अदिल्लह वकज़ालिक यफ़अलून। वइन्नी मुरसिलतुन इलैहिम बिहदिय्यतिन फनाज़िरतुम बिमा यरजिउल मुरसलून। फलम्मा जाअ सुलैमान क़ाल अतुमिद्दूननि बिमाल फमा आतानी अल्लाहु खैरुम मिम्मा आताकुम बल अंतुम बिहदिय्यतिकुम तफ़रहून। युरजिअ इलैहिम फलनअतियन्नहुम बिजुनूदिन ला क़िबल लहुम बिहा अदिल्लह बिजुनूदिन ला क़िबल लहुम मिन्हा इरजिअ इलैहिम फलनअतियन्नहुम बिजुनूदिन ला क़िबल लहुम बिहा अदिल्लतन वलनुख़रिजन्नहुम मिन्हा
فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون قال عفريت قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر بس तीसरा सवाल وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاء دوبارہ پڑھیے ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا إن هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله متم نوره والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في
सबीलिल्लाहि बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम ता'लमून। तुम ता'लमून, मीम साकिन का कौन सा कायदा? इज़हार शफवी होगा। वाव का मखरज बयान कीजिए। दोनों होंठ जबकि पूरे ना मिले। जाइए।